अस्सलाम वालेकुम ग्रेड 1, कैसे हैं आप सब। मैं आपकी उर्दू की टीचर हूँ सिल्क स्कूल ऑफ टुमारो सिटी कैंपस बलवाल से। आज मेरा आपके साथ 9th लेक्चर है। हमने पिछले लेक्चर में क्या पढ़ा जी, हमने पढ़ा कि नात एक नज़म है। अब आपने मेरे साथ रिपीट करना है, दोहराना है। हमने क्या पढ़ा है, ऐसी नज़म जिसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान की जाए। नात हम पढ़ रहे हैं, इसमें हमने पढ़ा कि ऐसी नज़म जिसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान की जाए। और हमने क्या पढ़ा कि अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और हमें हदायत का रास्ता दिखाया किसने, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। हदायत का रास्ता कौन सा है, नेकी का रास्ता, जिस पर चलने से अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाता है। और आपको पता है जो हदायत का रास्ता दिखाता है वो हादी है। हादी हमारे कौन है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि उन्होंने ही हमें हदायत का रास्ता दिखाया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से आज हम लोग इस्लाम हमारा दीन है उस पर कायम है। किसकी वजह से, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से। उन्हीं की वजह से हम लोग दमक रहे हैं, यानी चमक रहे हैं। उन्हीं की खातिर हम लोग दमक रहे हैं, उन्हीं की वजह से हम लोग चमक रहे हैं। इसलिए हमें अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद सलाम भेजना चाहिए। दुरूद सलाम आप किस तरह भेजेंगे, आपको कल मैंने बताया जी, हम दुरूद पाक पढ़ेंगे। अब मैंने कितनी बार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया है। अब मैंने जब भी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया आपने पढ़ा है दुरूद, शाबाश, बहुत अच्छी बात है। इससे आप लोगों को नेकियां मिलेंगी और सवाब मिलेगा। अल्लाह ताला के प्यारे नबी हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के प्यारे हैं। आपको पता है कि अल्लाह ताला और फरिश्ते भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम भेजते हैं। तो फिर हमें क्यों नहीं भेजना चाहिए, हमें तो फिर ज़्यादा से ज़्यादा भेजना चाहिए, क्योंकि हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत हैं। ठीक है, अपनी किताब निकालें, सफ़ा नंबर 7। पहली बार रीडिंग आप सबने पढ़ी है, बहुत अच्छी बात है। आज हम अगला पढ़ते हैं। हे मीम हम अलिफ रे बड़ी ये रे, क्या बना ग्रेड 1, हमारे। हे अलिफ हा दाल छोटी ये, हादी, हमारे हादी। खे पेश हु दाल अलिफ दा, खुदा, हमारे हादी खुदा। काफ बड़ी ये के, हमारे हादी खुदा के। पेश पे अलिफ पिया रे बड़ी ये रे, हमारे हादी खुदा के प्यारे। नून बे छोटी ये बी, नबी। हे मीम अलिफ मा, हमारे बड़ी ये रे, हमारे, नबी हमारे। नून बे छोटी ये बी, नबी। हे मीम अलिफ मा ए बड़ी ये, क्या बना ग्रेड 1, नबी हमारे। दाल पेश रे पेश वाव, दुरूद दाल, दुरूद अलिफ पेश नून उन, दुरूद उन पेरे पर। दुरूद उन पर, सीन लाम अलिफ ला मीम सलाम, दुरूद उन पर सलाम अलिफ पेश नून उन पेरे पर। दुरूद उन पर सलाम उन पर। अलिफ पेश नून उन, अलिफ पेश नून उन, फिर नहीं आ जाएगा क्योंकि दो चश्मी है, न बन जाएगा। और छोटी ये उन्हीं, काफ छोटी ये की, उन्हीं की। खे अलिफ खा तोरे खातिर, उन्हीं की खातिर। दाल मीम दम, काफ दमक रहे रे हे बड़ी ये है, दमक रहे हे ये नून गुन्ना, दमक रहे हैं। उन्हीं की खातिर दमक रहे हैं। अलिफ पेश नून उन, ने नून छोटी ये नी, उन्हीं। काफ बड़ी ये के, उन्हीं के। दाल ज़बर मीम दम, उन्हीं के दम। सीन बड़ी ये से, उन्हीं के दम से। चे मीम चम, काफ चमक। रे हे बड़ी ये रहे, हे ये नून गुन्ना, उन्हीं के दम से चमक रहे हैं। दोबारा पढ़े मेरे साथ। हमारे हादी खुदा के प्यारे, नबी हमारे, नबी हमारे। दुरूद उन पर सलाम उन पर, उन्हीं की खातिर दमक रहे हैं, उन्हीं के दम से चमक रहे हैं।
آپ نے یہ ریڈنگ یہاں تک پڑھنی ہے، اور جو آپ نے الفاظ، آپ کو جو بھی لفظ مشکل لگے آپ نے وہ اپنے رف رجسٹر پر اس کی پریکٹس کرنی ہے تاکہ پھر آپ کو مشکل نہ لگے۔ آپ اپنی نوٹ بک نکالیں، نوٹ بک پہ آج کا دن اور آج کی تاریخ لکھیں۔ گھر کا کام، عنوان ہے ہمارا الفاظ معنی، پھر آپ ایک لائن چھوڑ کے لکھیں گے الفاظ معنی، درمیان میں آپ لائن لگائیں گے۔ آپ کا لفظ ہے آج فلک، فے آدھا لام آدھا کاف۔ فلک کا معنی کیا ہے گریڈ 1؟ فلک کا معنی ہے آسمان، فلک آسمان۔ الف مدہ، سین کے 3 سرے، میم الف ما نون۔ نون آپ نے کیسے لکھنا ہے؟ ایک سائڈ سے اوپر ایک سائڈ سے نیچے، یہ دونوں چیزیں برابر نہ ہو اور نیچے سے گول۔ آسمان، فلک آسمان۔ اگلا صفحہ نکالیں، دن لکھیں، تاریخ لکھیں، گھر کا کام ہے، عنوان ہے ہمارا سوال جواب۔ سین ایک سائڈ سے اوپر ہے، آدھا لائن سے نیچے اور ایک سائڈ سے نیچے، یہ دونوں چیزیں برابر نہ ہو، نہ سین میں اور نہ ہی نون میں۔ سین جیم، سوال جواب۔ پہلا سوال ہے آپ کا، نعت کسے کہتے ہیں؟ بتائیں گریڈ 1 نعت کسے کہتے ہیں؟ جی، ایسی نظم جس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف بیان کی جائے۔ لکھیں سوال، نون عین تے نعت، کاف آدھا 3 سرے سین کے بریے، کس سے؟ کاف ہے تے بریے تے، کہتے، نعت کسے کہتے ہیں؟ ہے یہ نون گنہ، نون گنہ پھر آپ ایسے بناؤ گے، آدھا لائن سے نیچے ہو اور نیچے سے گول۔ سوالیہ نشان، ہر سوال کے آخر میں یہ سوالیہ نشان آئے گا۔ نعت کسے کہتے ہیں؟ پھر آپ ایک لائن چھوڑ کے لکھیں گے جیم، جواب لکھیں گے ہم ایسی، پہلے میں سے پڑھیں، ایسی نظم جس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف بیان کی جائے۔ الف یہ 3 سرے سین کے، یوں 4 سرے ہو گئے، چھوٹی آدھی لائن سے نیچے ہو، ایسی نظم، نون آدھا زوئے میم، نظم، ایسی نظم جس، جیم سین کے 3 سرے، سین آدھا لائن سے نیچے ہو اور نیچے سے گول، ایسی نظم جس، میم یہ کا ایک سرا اور نون گنہ، ایسی نظم جس میں پیارے نبی، پے کا ایک سرا یہ کا سرا، پھر الف پیا رے بڑی رے، پیارے نبی، نون بے چھوٹی یہ بی، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ جب بھی نبی یا محمد لکھو گے، آپ پورا درود نہیں لکھ سکتے تو آپ سواد لکھ لیں گے، آدھا سواد، اور پڑھیں گے کیا؟ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کاف چھوٹی ہے کی، کاف آدھا چھوٹی ہے لائن سے نیچے اور نیچے سے گول، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف، تے آدھا عین رے تھوڑا سا لائن سے نیچے ہو، یہ فے تعریف، بیان بے کا سرا یہ کا سرا، الف بیا نون، نون آپ پھر ایسے لکھو گے جیسے آپ نے پہلے نون گنہ لکھا، سین لکھا، ایک سائڈ سے اوپر ایک سائڈ سے نیچے، یہ دونوں چیزیں برابر نہ ہوں اور آدھا لائن سے نیچے ہو۔ تعریف بیان کی، کاف آدھا چھوٹی یہ کی جائے، جیم الف چا حمزہ بڑی یہ، تعریف بیان کی جائے، اور ہر جملے اور جواب کے آخر میں سکتہ آئے گا۔ اب میرے سارے بار پڑھیں، ایسی نظم جس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف بیان کی جائے۔ یہ سوال آپ نے لکھا ہے اب، اور اس کو یاد کرنا ہے، اور پریکٹس کہاں پہ کرنی ہے؟ اپنے رف رجسٹر پر، کیونکہ آپ جتنی زیادہ پریکٹس کرو گے آپ کو اتنا اچھا یاد ہوگا اور کوئی بھی چیز بھولے گی نہیں۔ باقی ہم انشاءاللہ تعالیٰ اپنے اگلے لیکچر میں کریں گے۔ آپ نے اس کو یاد کرنا ہے اور اپنا بہت خیال رکھنا ہے۔ اوکے، اللہ حافظ۔